शहबाज साबरी की रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर कोर्ट मोमिन चौधरी रब नवाज सदर ने मोरखा को सियाल मोड़ पर पेट्रोलियम मसनूआत की प्राइस चेकिंग करते हुए एक पेट्रोल पंप का पैमाना कम होने की वजह से मुबलिक 25,000 रुपये जुर्माना आयद किया और आइंदा के लिए सख्त हदायत कि अपना पैमाना फौरी तौर पर दुरुस्त करवाएं, वगरना अगली बार पंप सील करके FIR दर्ज करवाने के साथ साथ पंप के लाइसेंस की मनसूखी के लिए ओगरा को तहरीर कर दूंगा। शहबाज साबरी की रिपोर्ट के मुताबिक शमूलियती प्रोग्राम चक 90 जनूबी उम्मीदवार बराए सूबाई असम्बली PP 74 चौधरी हसन शाह नवाज रांझा और साबिक मेंबर कौमी असम्बली डॉक्टर जुल्फकार अली भट्टी के हमरा तस्वुर के यहाँ शमूलियत प्रोग्राम में शिरकत। इस मौके पर तमाम नत बरादरी समेत तस्वुर नत के मुकम्मल ग्रुप ने आइंदा इलेक्शन में रांझा बरादरान की भरपूर हमायत का ऐलान किया। इस मौके पर शाहिद वराइज भी मौजूद थे। खुसूसी काबिल साबिक मेंबर कौमी डॉक्टर जुल्फकार अली भट्टी एंड राना काशिफ। शहबाज साबरी की रिपोर्ट के मुताबिक असिस्टेंट कमिश्नर कोर्ट मोमिन चौधरी रब नवाज सदर ने मोरखा को THQ अस्पताल कोर्ट मोमिन का दौरा किया और दर्ज अमूर का जायजा लिया। अमले की हाजिरी चेक की गई। चंद एहलकार गैर हाजिर पाए गए जिनके खिलाफ महकमाना कार्रवाई के लिए गैर हाजिरी की रिपोर्ट चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हेल्थ सरगोदा को भेज दी गई। THQ अस्पताल की फार्मेसी चेक की, क्लिनिक्स चेक किए, TB और NCD और मुख्तलिफ तिब्बी मुआयने, एक्सरे के टेस्ट का रिकॉर्ड चेक किया गया। खून के हर टेस्ट की असल फीस को जाहिर करने वाले फ्लैक्स आवेजा किए। मुतलका MS से कहा कि वो हर कंसल्टेंट के जरिए की जाने वाली ऑफिस AC वाली सर्जरियों की रिपोर्ट को भेजे, जो बाद में जनाब डिप्टी कमिश्नर सरगोदा भिजवा दी गई। अतिया दहिंदगान की तरफ से रोजाना की बुनियाद पर मरीजों के लिए मुफ्त खाना तकसीम किया जा रहा है। सफाई का बगौर जायजा लिया। सफाई काबिल खबर शामिल कहते हैं हुजा शाह मुकीम से तुलबा के मुकाबले हुजा शाह मुकीम और गर्दनवाम में गवर्नमेंट एलिमेंट्री और प्राइमरी स्कूल्स के बच्चों ने सालाना मुकाबलों में बेहतरीन कारकर्दगी दिखाकर डिप्टी कमिश्नर उकाड़ा डॉक्टर मोहम्मद ज़ीशान हनीफ को अपनी जेब से इनाम देने पर मजबूर कर दिया। तफसीलात के लिए देखते हैं मोहम्मद हामिद भट्टी की ये रिपोर्ट। हुजरा शाह मुकीम के नवाही गांव चुगियां श्याम सिंह के गवर्नमेंट प्राइमरी और कस्बा बसीरपुर के गवर्नमेंट एलिमेंट्री स्कूल के तालब इल्मों ने सालाना मुकाबलों में अपनी परफॉर्मेंस से डिप्टी कमिश्नर उकाड़ा डॉक्टर ज़ीशान हनीफ को दादे तहसीन और अपनी गिरा से इनाम देने पर मजबूर कर दिया। कहा जाने लगा। जब तक बिका न था तो कोई पूछता न था। आका तूने खरीद कर अनमोल कर दिया। जनाब प्राइमरी स्कूल के तालब इल्मों का इंग्लिश और अरबी जुबान में मेहमानों का इस्तकबाल करना मामूली बात नहीं। Dear sir, I do not have words. According to your greatness, so just look up a line. आप आए तो बहारों ने लुटाई खुशबू। फूल तो फूल थे, कांटों से भी आई खुशबू। थैंक यू सर। बिलाशुबा इन बच्चों के असातिज़ा और वालिदैन मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। शायर ने शायद इन जैसे बच्चों के लिए ही कहा होगा कि ज़रा नाम हो तो ये मट्टी बड़ी ज़रखेज़ है साकी। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद अहमद भट्टी, ऑन न्यूज़ हुजरा शाह मुकीम। चौधरी मोहम्मद अमजद ब्यूरो चीफ साहिवाल की रिपोर्ट के मुताबिक निगरान सूबाई वज़ीर तालीम और हायर एजुकेशन मंसूर कादिर ने दी एजुकेटर स्कूल किड्स कैंप साहिवाल के सालाना स्पोर्ट्स डे की तकरीब में शिरकत की। ये तकरीब कायदे आज़म स्टेडियम में मुनाकिद की गई, जिसमें वालिदैन की कसीर तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर CEO एजुकेशन साहिवाल चौधरी मोहम्मद अकराम, कंट्रोलर इम्तहानात साहिवाल बोर्ड राना नवीद अजमत, DSP सिटी राना इफ्तिखार अहमद खान, डायरेक्टर्स दी एजुकेटर्स स्कूल राना निसार अहमद खान, राना जवेद निसार और राना सुहेल निसार भी मौजूद थे। बच्चों ने मुख्तलिफ स्पोर्ट्स मुकाबला जात में हिस्सा लिया और वालिदैन इस पुरवकार रंगारंग तकरीब से महजूज हुए। मेहमान खुसूसी ने बच्चों की परफॉर्मेंस को सराहा और बच्चों में इनामात तकसीम किए और वालिदैन उस्ताज़ा और स्कूल इंतजामिया को शानदार फंक्शन पर मुबारकबाद दी। चौधरी मोहम्मद अमजद ब्यूरो चीफ साहिवाल, डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर साहिवाल फैसल शहजाद की ज़ेर सदारत DPO ऑफिस साहिवाल में क्राइम मीटिंग का इनेकाद। क्राइम मीटिंग में SP इन्वेस्टिगेशन साहिवाल मोहम्मद ताहिर, जिला भर के SDPOs और SHOs की शिरकत। दौरान मीटिंग DPO साहिवाल ने थाना जात की कारकर्दगी का फर्दन जायजा लिया। मोटरसाइकिल चोरी की रोकथाम के लिए इकदाम किए जाएं। रात के औकात में मवेशियों की मूवमेंट पर पाबंदी होगी। किरायादारों के अंदराज को यकीनी बनाएं। बिला नंबरी मोटरसाइकिलों के खिलाफ भरपूर कार्रवाई की जाए। टारगेट अफेंडर और मुजरिमान शहारियों की गिरफ्तारियों के अमल को ज्यादा से ज्यादा तेज किया जाए। DPO साहिवाल जिला भर के तमाम थाना जात को
SIPS کا درجہ دینے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ بلیٹن میں خبر شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے ہمارے نمائندہ خصوصی اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق ہارون آباد کے معروف بابا مست اللہ یار نوری کے سالانہ عرس کی تقریب خواجہ اللہ رکھا سیاف چشتی صابری کی زیر نگرانی منعقد ہوئی۔ عصر کے بعد مزار شریف کی چادر پوشی ہوئی، ختم شریف پڑھایا گیا اور لنگر تقسیم کیا گیا۔ عشاء کے بعد محفل نعت اور سماع میں کثیر تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ نعت خواں وقار محمود ہاشمی نے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ انعام پیش کیا اور معروف قوال اسلم ساغر نے دم مست کلندر مست گا کر سامعین پر وجدانی کیفیت طاری کر دی اور محفل سماع کی تاریخ رقم کر دی۔ محفل سماع میں وجد و رقص کے مناظر اور اشکوں کی برسات نے روحانی رنگ نمایاں کر دیے۔ خواجہ اسلم صابری، خواجہ سید رسول سید چشتی صابری اور خواجہ حکیم ارشد چشتی صابری کی خرقہ پوشی ہوئی اور خلافت عطا کی گئی۔ محفل کے اختتام پر لنگر کا انتظام تھا۔ تقریب میں شریک احباب کے بقول ایسی تقاریب روحانیت کے فروغ کے لیے ازحد ضروری ہے۔ آئیے جھلکیاں دیکھتے ہیں۔ عباس صابری، ماشاءاللہ مسلم بازار تاج تنظیم کی کامیابی کے بعد ہمارے چناب بازار کے تاج تنظیم کے الیکشن ہونے جا رہے ہیں۔ چناب بازار الیکشن پینل کی بنیاد پر ہو رہے ہیں۔ اس وقت 2 پینل سامنے آئے ہیں۔ ایک کا نام شاہین گروپ بمقابلہ خدمت گروپ، بہت ہی سخت مقابلہ ہے۔ تمام تاجر بھائیوں سے درخواست ہے الیکشن کے ماحول کو دوستانہ ماحول بنا کر رکھیں۔ ہم سب نے مل کر اپنے مسائل حل کروانے ہیں، سب ایک دوسرے کو سپورٹ کریں اور خفیہ رائے شماری سے ہونے ہیں۔ تمام تاجر بھائی سب سے خوش دلی سے ملیں، ووٹ چاہے جس کو مرضی دے، سب اچھے امیدوار ہیں۔ آپ سب نے مل کر یہاں رہنا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو کاروبار میں برکتیں نازل فرمائے اور اتفاق فرمائے، آمین۔ خبر شامل کرتے ہیں منچن آباد سے، جہاں ہمارے رپورٹر عبدالرحمان گڈو شیخ کی رپورٹ کے مطابق جامع مسجد علی المرتضیٰ ڈبل فاٹک منچن آباد میں ہفتہ روزہ مجلس ذکر کا اہتمام کیا گیا، جس میں امیر خادم اہل بیت حضرت مولانا سید سعید احمد مدنی شاہ نے درود شریف کے فضائل اور برکات بیان کرتے ہوئے کہا کہ اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، میں آپ پر درود پڑھتا ہوں، آپ مجھے فرمائیں کہ میں کتنا پڑھا کروں۔ میں آپ پر درود پڑھتا ہوں، آپ مجھے فرمائیں کہ میں کتنا پڑھا کروں۔ اگر فرمایا جتنا تیری مرضی، یا رسول اللہ پھر میں ایسا کرتا ہوں کہ وقت کے 4 حصے کر لیتا ہوں، چوتھائی حصہ آپ پر جو ہے درود پاک پڑھا کروں گا، باقی 3 حصے، باقی دیگر نماز روزہ حج زکوٰۃ اور باقی جو دنیاوی کچھ کام دھندے یہ بھی ہوتے ہیں وہ کر لیا کروں گا۔ فرمایا کہ یہ بھی ٹھیک ہے، لیکن اور وقت زیادہ اگر درود کو دے دو تو تیرا بھلا اور ہو جائے گا، سبحان اللہ، تیرا اور بھلا ہو جائے گا۔ یا رسول اللہ پھر میں ایسا کرتا ہوں کہ آدھا وقت درود پڑھوں گا اور آدھا وقت باقی کام کاج کے لیے۔ فرمایا کہ یہ بھی ٹھیک ہے، لیکن درود پاک کی اور تعداد بڑھا لے تو تیرا اور بھلا ہو جائے گا، سبحان اللہ۔ یا رسول اللہ پھر میں ایسا کرتا ہوں کہ 3 وقت کرتا ہوں، اپنے پورے وقت کے 3 حصے کرتا ہوں، 1 حصہ کام کاج کے لیے اور 2 حصے 2 حصے درود پاک، 1 حصہ کام کے لیے۔ فرمایا کہ یہ بھی ٹھیک ہے، یہ بھی کیا ہے، ٹھیک ہے، نفی نہیں کی کہ نہیں یہ ٹھیک نہیں ہے، نہیں یہ بھی ٹھیک ہے، لیکن فرمایا اگر اور بڑھا لے درود پاک تو تیرا اور بھلا ہو جائے گا، سبحان اللہ۔ اچھا یا رسول اللہ پھر میں سارا وقت آپ پر صلاۃ و سلام ہی پڑھوں گا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کتنا عظیم۔ فرمایا بھائی سن میری بات، اگر تو سارا وقت مجھ پر، میں محمد پر درود پاک پڑھنے میں لگا دے تو میں تجھے ضمانت دیتا ہوں کہ اللہ تیرے سارے کام اپنی ذمہ داری سے خود کرتے رہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اللہ تیرے سارے کام خود اپنی ذمہ داری سے کرتے رہیں گے اور تیرے نامہ اعمال سے فرمایا گناہ بھی مٹا دیں گے، سبحان اللہ، مجھے جنت عطا فرمائے، سبحان اللہ۔ اسی لیے ہم کرتے ہیں نا، ہاں جی یار، وہ چیز تو ہمیں یہاں درود پاک پڑھنے سے مل رہی ہے اور آسانی سے مل رہی ہے، وہاں تو ہمیں بڑی مشقتیں، بڑے پاپڑ بیلنے پڑنے تھے، بڑی مشقتیں جھیلنی پڑتی ہیں، بڑی تکلیفیں اٹھانی پڑتی ہیں ہمیں تو، اور خوشامد بھی، پھر وہ ذلت بھی ہے ساتھ، ساتھ ساتھ وہ ذلت بھی ہے، لیکن یہاں تو ذلت نہیں بلکہ عزت ہے۔ پڑھو درود پاک، عزت ہے، بلکہ جو کثرت سے درود پڑھتا ہے اس کے چہرے پہ کی جو نورانیت ہے نا، دل کرتا ہے کہ بندہ اس کو دیکھتا رہے، سبحان اللہ،
جو اللہ اس کے چہرے پر نور پیدا فرما دیتے ہیں نا درود پاک کی کثرت کی وجہ سے، بندے کا پھر دل کرتا ہے کہ میں اس کو دیکھتا رہ جاؤں۔ جدھر جانا ہے ادھر ہم جاتے نہیں، اور جدھر نہیں جانا جانا ہے یا نہیں جانا نہیں جانا سمجھ لانے بھی، ساری رات لوگ وہاں جو ہے ہم سارا کچھ کرتے ہیں میرے بھائی۔ اس لیے درود پاک اور آمین۔ صرف درود پاک نہیں، کثرت سے آمین۔ کیا کرو، کثرت سے اپنے محبوب پر درود پاک پڑھا کرو، محبوب پہچان لیں گے، کام بن جائے گا، سبحان اللہ۔ دنیا بھی بنے گی۔ فرمایا کہ اللہ تیرے سارے کام اپنی ذمہ داری سے کرے گا، اور آخرت بھی سنور جائے گی درود پاک پڑھنے والے کی۔ فرمایا کہ وہ سب سے زیادہ میرے قریب ہوگا۔ بتاؤ پھر کوئی چیز رہ گئی اسے؟ بھائی درود کی برکت سے دنیا بھی بن رہی ہے، آخرت بھی سنور رہی ہے۔ جس دنیا کے لیے ہم مارے پھرتے ہیں وہ دنیا بن رہی ہے، اس کا بھی وعدہ ہے۔ بے شک بے شک۔ صرف آخرت کا وعدہ نہیں ہے درود پاک پڑھنے والے کے لیے، بلکہ درود شریف پڑھنے والے کے لیے دنیا کی خیر کا بھی وعدہ ہے، دنیا کی بھلائی کا بھی وعدہ ہے، اور قبر اور آخرت کی خیر اور بھلائی کا بھی وعدہ ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں کثرت سے خبر شامل کرتے ہیں کوٹ ادو سے جنرل ہولڈ اپ بلا نمبری اور ٹیکس شارٹ گاڑیوں موٹر سائیکل کے خلاف محکمہ ایکسائز نے کریک ڈاؤن شروع کر دیا۔ ضلع مظفر گڑھ اور ضلع کوٹ ادو میں سینکڑوں گاڑیاں موٹر سائیکل ایکسائز پولیس نے بند کر دی۔ ای ٹی او مظفر گڑھ کوٹ ادو غلام مختوم قاسم نے دونوں اضلاع میں بلا تفریق کارروائیوں کا حکم دے دیا۔ ایکسائز انسپیکٹر سید مجتبی شاہ اور انچارج ڈسٹرکٹ اعجاز ملہی کی سندیلا چوک پر چیکنگ جاری۔ بلا نمبری موٹر سائیکل اور ٹوکن ٹیکس سے شارٹ گاڑیوں کو چیک کر کے تھانوں میں بند کیا جا رہا ہے۔ سی پی او کوٹ ادو ثناء اللہ مستوئی نے جنرل ہولڈ اپ پکٹ کا دورہ کیا اور کارروائی کو تیز کرنے کی ہدایات کی۔ ٹوکن ٹیکس ہو یا پراپرٹی ٹیکس نہ دہندگان کو آنے ہاتھوں سے نپٹا جائے گا۔ ای ٹی او غلام قاسم بلا نمبری موٹر سائیکل جرائم میں ملوث افراد استعمال کرتے ہیں اور سرکار کو بھی ٹیکس کی مد میں نقصان پہنچاتے ہیں۔ ای او غلام قاسم دونوں اضلاع میں اب تک کئی ہزار موٹر سائیکل اور ٹیکس نہ دہندگان کے خلاف کارروائیاں ہو چکی ہیں۔ محکمہ ماحولیات کی کارروائیاں حجرہ شاہ مقیم اور گردنواں میں اسموگ کی روک تھام کے لیے محکمہ ماحولیات کی اینٹوں کے بھٹوں پر چیکنگ۔ کالا دھواں نکالنے والے بھٹوں کو 10 لاکھ روپے جرمانہ عائد کر دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر کاڑا ڈاکٹر ذیشان حنیف نے کہا شہریوں کو اسموگ کے نقصانات سے بچانا حکومت پنجاب کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ ماحولیاتی پالیسی کے تحت ایئر کوالٹی انڈیکس اور بہتر بنانے کے متعلق ادارے اسموگ کا باعث بننے والے عناصر کے خلاف سخت کارروائیوں میں مصروف ہیں۔ محکمہ ماحولیات کے افسران انسداد اسموگ مہم کے تحت ضلع بھر میں اینٹوں کے بھٹوں کی چیکنگ کر رہے ہیں۔ فیس کی خلاف ورزی پر مختلف بھٹا مالکان کو 10 لاکھ روپے جرمانے عائد کیے گئے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے بلٹن میں ایک اور خبر شامل کرتے ہیں۔ ہارون آباد سے ہمارے نمائندہ خصوصی اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق صحافت کے لیے پاکستان میں سازگار ماحول کی ضرورت ہے۔ جمہوریت ہو یا امریت، صحافت جان سے کھیلنے کے مترادف ہے اور صحافی عدم تحفظ کا شکار ہے۔ شیخ اعجاز افضل جمہوریت کی بحالی، آئین اور پارلیمنٹ کی بالادستی اور عوامی حقوق کے لیے صحافی برادری نے لازوال قربانیاں دی، مگر جمہوریت ہو یا امریت، صحافت کے لیے سازگار ماحول میسر نہیں آیا اور صحافی عدم تحفظ کا شکار ہیں، جس کی بے شمار مثالیں موجود ہیں۔ ان خیرات کا اظہار برطانیہ سے پاکستان کے دورے پر آئے معروف صحافی روزنامہ نوائے جنگ ہو کے چیف ایڈیٹر شیخ اعجاز افضل نے نجی نیوز ورلڈ کی ہارون آباد میں آفیشیل لانچنگ کی پروقار تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی ممتاز قانون دان صدر بار ایسوسی ایشن راؤ محمد رفیق ایڈوکیٹ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ صحافت مملکت کا چوتھا ستون ہے اور صحافی معاشرے کی آنکھ کان کے مترادف ہیں، مگر آج تک تسلیم نہیں کیا گیا، جبکہ ان کی جدوجہد قربانیوں کی دنیا بھر میں مثال نہیں ملتی، مگر آج بھی کسی بھی دور حکومت میں صحافت کو برداشت نہیں کیا گیا۔ ہارون آباد کے معروف صحافی اور سابق وائس چیئرمین بلدیہ ملک محمد ریاض خلجی نے خطاب کرتے ہوئے صحافیوں کو درپیش مسائل کا اعادہ کرتے ہوئے کہا کہ ان کو بنیادی حقوق تک حاصل نہیں کہ معاشرے سے ظلم کے مترادف ہے۔ ہر مذہب قوم میں ہر طبقے کے حقوق کا تعین ہے، مگر ہمارے ہاں ایسا کچھ بھی نہیں۔ تقریب میں اسٹیٹ سیکرٹری کے فرائض معروف صحافی کالم نگار اللہ رکھا نے خوبصورتی سے نبھائے، جبکہ صحافیوں یاسر ندیم، چودھری شرجیل
हाशिर इब्राहिम फौजी, मुजफ्फर अली सहर, राव मोहम्मद अहमद सईदी, साउद फारूक चुगताई, शेख राशिद सईदी समेत सियासी समाजी शख्सियात मियां मोहम्मद अनवर चौधरी, इशफाक अहमद गुज्जर, सैयद नज़ीर हैदर शाह समेत सहाफ़ी नुमाइंदों ने भरपूर शिरकत की। कनकोट इंडस हाईवे धरने के बायस ब्लॉक, नौजवान की गिरफ्तारी के खिलाफ उर्सा का पुलिस के खिलाफ एहतजाज। कनकोट इंडस हाईवे पर धरना। कनकोट इंडस हाईवे पे धरना दिया गया। मुजाहिरीन ने कहा कि हमारे नौजवान बशीर अहमद कामरान शेख को पुलिस ने गिरफ्तार करके नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर दिया। हमारे नौजवान के खिलाफ कोई केस है तो इसे ज़ाहिर किया जाए। खदशा है कहीं पुलिस इसे झूठे मुकाबले में अपनी अदालत लगाकर कत्ल न कर दे। मुजाहिरीन का IG सिंध, वज़ीर आला सिंध, SSP कश्मीर और रुहेल अहमद खोसू से नोटिस लेकर फौरी कार्रवाई का मुतालबा। धरने के बाद टूल प्लाजा कनकोट पर सिंध पंजाब सिंध बलोचिस्तान जाने वाली ट्रैफिक मुअत्तल, गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई। कामरान नाक बिना गगणे अकबर पवारा और बटे पुलिस वारा ने नाक बिना मुंहिंजो भाउ खणी आहिनि। चइनि था धाड़े लेनि चोर आहिनि। छाजा धाड़े ले चोर? सॼो ॾींहुं कयूं कासा को कमु, उते वेठा आहियूं सॼो ॾींहुं, अची शाम जो वेहूं था दर ते, पुलिस खयूं हली वई आहे। नाक बिना चए SHO साहब सॾे वरितो तव्हांजा छोकिरा चोर आहिनि। त उते असां हिननि सां ॻाल्हायूं था, छोकिरा असां आनियूं था त असांखे नाक बिना SHO खयूं हली वञे थो। धाड़े लऊं छा रजाऊं? सॼी दुनिया असांखे सुञाणींदी आहे। कसायूं को धाड़ियल लॻंदा आहियूं असां कंहिंजी कट। असां पाण मानी अटे खां परेशान आहियूं, धाड़ियल थी वियासीं। छोकिरे जो नालो छा आहे? छोकिरे जो नाम कामरान आहे। नाक बिना ॿिए जो नाम बशीर आहे। नाक बिना खणी आने लाई जो कमु कंदो वेठो आहे। हे छोकिरो मिट्टी में करे, उहो गोंसपुर मां खणी आने। हे छोकिरो मिट्टी खणंदो बीठो पाड़े में, मिट्टी खणंदे हलचे SHO साहब सॾे थो। नाजाइज़ी आहे, ज़ुल्म आहे, शहर जे माण्हुनि खे बि खयूं लिखता हलिया वञनि था। अकबर पवार साईं अचण था बाहि बारे छॾी आहे। छाजे करे बारी ते? छा चोर आहे? धाड़ेल आहे? छा कंदा आहिनि? त सॼो ॾींहुं कसा, हिकिड़ो लाई जो कमु करे तो हिकिड़ो सॼो ॾींहुं कसाई को कमु कंदो आहे। मुंहिंजो खबर शामिल करते हैं नारंग मंडी से। गुज़िश्ता चंद रोज पहले पेट्रोलिंग पुलिस भागोड्याल को नाला डेक के करीबी खेतों से एक बुजुर्ग खातून जो कि बेहोशी की हालत में मिली थी, जिनको पेट्रोलिंग पुलिस के इंचार्ज सब इंस्पेक्टर आशिक अली और शिफ्ट इंचार्ज सब इंस्पेक्टर अतीकुर रहमान ने अपनी टीम के हमरा इब्तदाई तिब्बी इमदाद देकर नारंग मंडी अस्पताल मुंतकिल कर दिया था। इनके लवाकिन के रब्ता करने पर रशीदा बीबी जोजा मोहम्मद सदीक को इनके बेटे शबीर अहमद वल्द मोहम्मद सदीक सपना कोट गोंदल नज़ किला कलरवाला के हवाले कर दिया। लवाकिन ने पेट्रोलिंग पुलिस के जवानों का शुक्रिया अदा किया और मिठाई पेश की। सब इंस्पेक्टर आशिक अली इंचार्ज पेट्रोलिंग पुलिस भागोड्याल। खबर शामिल करते हैं लियाकतपुर से। हमारे नुमाइंदे तारिक महमूद शाद की रिपोर्ट से। लियाकतपुर RPO भावलपुर का DPO रहीमिया खान के साथ थाना सिटी का सरप्राइज विजिट। इंतजामात बारे मुकम्मल जायजा लिया गया। अवाम के साथ ताल्लुकात मजबूत बेहतर से बेहतरीन बनाने के अहकामात जारी किए। RPO भावलपुर राय बाबर ने DPO रहीमिया खान रिजवान उमर गोंदल के हमरा थाना सिटी लियाकतपुर का सरप्राइज विजिट किया। उन्होंने IG पंजाब के विजन को तकवीत देते हुए सफाई सुथराई इंतजामात बारे मुकम्मल जायजा लिया। उन्होंने DSP सर्कल लियाकतपुर मलिक असलम साबिर और SHO थाना सिटी लियाकतपुर का दाया जारी की। IG पंजाब के अहकामात पर मॉडल थानों के साथ साथ पुलिस और अवाम के दरमियान ताल्लुक को मजीद मजबूत बनाया जाए। साइलिन के साथ खुश अखलाकी के साथ पेश आया जाए। पुलिस टीम वर्दी के साथ हाजिरी को यकीनी बनाए। अवाम के लिए 24 घंटे इंसाफ की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। उन्होंने SHO हाफिज शफीकुर रहमान को मुखातिब करते हुए कहा कि मजलूम का साथ देते हुए जालिम के सामने सी सप्लाई दीवार बन जाए। हासिलपुर से हमारे नुमाइंदे खूब रजा की रिपोर्ट के मुताबिक हासिलपुर साबिका दौरे हुकूमत में बनने वाला बरसाती नाला जिला इंतजामिया बहावलपुर मुकामी इंतजामिया हासिलपुर ठेकेदार और मुकामी सियासतदानों की मुबैना तौर पर मिली भगत से करप्शन की नजर हो चुका है। दौरे हुकूमत में गरीब मस्कीनों के वोटों से मिलने वाला रफाए आमा के लिए फंड सियासतदानों और जिला इंतजामिया और मुकामी इंतजामिया की मिली भगत से करप्शन की नजर हो जाता है। अवामी समाजी हलकों और शहरियों ने वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत से करप्शन में मुलव्वस मुकामी सियासतदान जिला इंतजामिया और मुकामी इंतजामिया और ठेकेदार के खिलाफ ऑडिट करवा कर कार्रवाई का मुतालबा किया है। जिला दफ्तरों में बैठे और मुकामी दफ्तरों में बैठे मगरमच्छ और ठेकेदार और गरीबों के वोटों से कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों में बैठने वाले करप्ट सियासतदानों को फंड जारी ना किया जाए। हुकूमत कोई ऐसी पॉलिसी बनाए कि अवामी समाजी हलकों और शहरियों ने वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत से करप्शन में मुलव्वस मुकामी सियासतदान जिलाई इंतजामिया और मुकामी इंतजामिया और ठेकेदार के खिलाफ ऑडिट करवा कर कार्रवाई का मुतालबा किया है। जिला दफ्तरों में बैठे और मुकामी दफ्तरों में बैठे मगरमच्छ और ठेकेदार और गरीबों के वोटों से कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों में बैठने वाले करप्ट सियासतदानों को फंड जारी ना किया जाए। हुकूमत कोई ऐसी पॉलिसी बनाए कि गरीबों के
खून पसीने से आने वाला फंड मुकामी सियासतदान, जिला इंतजामिया और मुकामी इंतजामिया और ठेकेदार गरीबों के फंड से बंगले, कोठियां और लग्जरी गाड़ियां ना। डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब पाकपतन के सदर हसन अब्बास बुखारी और सीनियर नायब सदर राना मोहम्मद याहिया फारूकी की क़यादत में वक्त की डिप्टी कमिश्नर पाकपतन मैडम सादिया महर से मीटिंग का इनेकाद किया गया। इसी हवाले से देखते हैं पाकपतन से ब्यूरो चीफ ज़हीर अहमद तारड़ की ये रिपोर्ट। डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब पाकपतन के वफ्द की जानिब से सदर हसन अब्बास बुखारी और सीनियर नायब सदर राना मोहम्मद याहिया फारूकी की क़यादत में नई तैनात होने वाली डिप्टी कमिश्नर पाकपतन मैडम सादिया महर से मीटिंग का इनेकाद किया गया। मीटिंग में डिप्टी कमिश्नर पाकपतन को इनकी पाकपतन तैनाती पर खुश आमदीद कहा गया। इस मौके पर वफद ने डीसी मैडम सादिया महर को शहर के मसाइल बारे आगाह किया, जिनमें DHQ अस्पताल के मसाइल, वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट, खाद के महंगे दामों फरोख्त, शहर भर में सफाई सुथराई और 63D सिकंदर चौक में अरसा दराज से सीवरेज सिस्टम के हल न होने बारे बताया गया। सालों में ख़राब हुए हुए मसाइल को आप दिनों में ठीक नहीं कर सकते हैं ना, इट रिक्वायर्स टाइम। माशाल्लाह काफ़ी एक्टिव लोग हैं आप यहाँ पे, काफ़ी आप लोगों की सोच जो है वो क्यूरेटिक भी है और क्वेश्चनिंग भी है। कहीं पे कोई नेग्लिजेंस हो रही है किसी के पार्ट को तो ज़रूर बताएं आप, लेकिन आई वुड अगेन से कि पॉजिटिव जर्नलिज़म को फ़रोग़ दें, क्योंकि हमारा मकसद जो है वो मसाइल का हल है, ना कि मसाइल पैदा करना और इश्यूज़ को हाईलाइट करना। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए मैडम सादिया महर का कहना था कि सहाफ़ी मुआशरे की आंख और कान होते हैं। मसाइल की निशानदही करने पर मैडम सादिया महर ने इनकी तरजीही बुनियादों पर हल करने की यकीन दहानी। डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब के तमाम अहदेदारान व मेंबरान के मसाइल के हल के लिए काविश को सराहते हुए हर तरह के तावन की यकीन दहानी करवाई। कैमरा टीम के साथ ज़हीर अहमद तारड़, ऑन न्यूज़ पाकपतन। हम सबको मिलकर खेल के ग्राउंड आबाद करने चाहिए और हमारी नौजवान नस्ल को खेल की तरफ तवज्जो करनी चाहिए, क्योंकि जिस कौम के खेलों के मैदान आबाद होते हैं वहाँ अस्पताल वीरान होते हैं। चौधरी सगीर अंजुम, मियाँ बाबर सगीर और नूर समद भट्टी और मुर्तज़ा भट्टी साहिवाल की सियासी समाजी शख्सियत चौधरी सगीर अंजुम, मियाँ बाबर सगीर, मलिक नूर समद भट्टी और मलिक मुर्तज़ा भट्टी ने नवाही गांव चक नंबर 85 5L में बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। ग्राउंड में पहुंचने पर मलिक दाऊद भट्टी, नंबरदार और इंतजामिया और खिलाड़ियों का वालहाना इस्तकबाल। चौधरी सगीर अंजुम, मियाँ बाबर सगीर, नूर समद भट्टी, मुर्तज़ा भट्टी शुरा मैच से खिताब करते हुए कहा कि हम बेहद मशकूर हैं मलिक दाऊद भट्टी, नंबरदार और इनकी इंतजामिया जिन्होंने हमें इतनी इज्जत अफजाई की। उन्होंने मजीद कहा कि हम सबको मिलकर खेलों के ग्राउंड आबाद करने चाहिए और हमारी नौजवान नस्ल को खेल की तरफ तवज्जो करनी चाहिए, क्योंकि जिस कौम के खेल मैदान आबाद होते हैं वहाँ के अस्पताल वीरान होते हैं। उन्होंने आखिर में खिलाड़ियों को नकद इनाम भी दिया और तमाम लोगों का शुक्रिया अदा किया। बुलेटिन में खबर शामिल करते हैं ढरकी से। हमारे नुमाइंदा रजा सोमरू की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खोटकी में एक और विकेट गिर गई। PTI के जिले सदर मीर इफ्तिखार खान लुंड ने पार्टी को खैराबाद कहकर पार्टी से राहें जुदा कर ली। नौजवान सियासतदान ने सियासत का आगाज PTI से किया था। इफ्तिखार लुंड की पीपल्स पार्टी में शमूलियत के इम्कान है। जरा इससे कबल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक MPA मीर शहरियार शर ने भी PTI को छोड़ दिया। शहरियार शर ने PTI को छोड़कर पीपल्स पार्टी में शमूलियत अख्तियार कर ली। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की घोटकी में सियासी गिरफ्त मजबूत नजर आने लगी है। तुर्की से एक और खबर शामिल करते हैं। हमारे नुमाइंदे रजा सोमरू की रिपोर्ट के मुताबिक 8 माह कबल ज्यादती का शिकार होने वाली तलबा के घर पर मुल्ज़िमान का हमला, अहले खाना पर तशद्दुद। मीरपुर माथेलो 8 माह कबल 3 मुल्ज़िमान ने तलबा को अगवा करके ज्यादती का निशाना बनाने के बाद बेहोशी की हालत में फेंक कर गए थे। मुकदमा दर्ज होने और मुल्ज़िमान की जमानतें रद्द होने के बावजूद पुलिस मुल्ज़िमान को गिरफ्तार न कर सकी। आज फिर मुल्ज़िमान की जानिब से मुतासर लड़की के घर पर धावा बोला गया। मुतासर लड़की की वालदा पर तशद्दुद, मेरी बेटी के साथ जुल्म हुआ, पुलिस मुल्ज़िमान से मिली हुई है, जमानतें रद्द होने के बावजूद गिरफ्तार नहीं किया जा रहा। रज़िया मलिक आज भी मेरी बेटी को मुल्ज़िमान अगवा करने आए थे। मुकदमे से दस्तबरदार होने के लिए दबाव डाला जा रहा है। रज़िया मलिक, हमसे इंसाफ किया जाए। बासर अफराद मुल्ज़िमान की पुश्त पनाही कर रहे हैं, पुलिस भी इनसे मिली हुई है। कल इनकी ज़मानतें हाई कोर्ट से भी रद्द हुई हैं, इधर से भी रद्द हुई हैं। पुलिस पकड़ नहीं रही, SHO वाले उनसे पैसे खाए हुए हैं। ज़मानतों ने मेरे साथ इंसाफ, इस कोर्ट ने इंसाफ किया मेरे साथ, ये पकड़ नहीं रहे। उल्टा कल आ जाए मुझे मार के गए हैं। मेरी बेटी को अगवा कर रहे थे, मेरी बेटी पड़ोसियों के घर जाके छुप गई, मुझे मार के गए। 3 बंदे आए डंडियों के साथ, बेल्टों के साथ। मुझे कहते कैसे हाथ उठाओ।
ایک نعیم تھا اور ایک صدر تھا اور ایک سلیم تھا. یہ تینوں آئے ہیں, میری امی کو مار کے گئے ہیں. میری امی اندر سوئی پڑی تھی, آ کے حملہ کیے. جیسے میرے بھائی والے باہر نکلے ویسے ہی اندر آ گئے. 1 to 5 موٹر سائیکل پہ آئے ہیں. میری امی کو بیلٹ اور پیمپ کے ساتھ مار کے گئے ہیں اور گالیاں بھی دے رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ ایسے ہاتھ اٹھاتی ہے کتی یا نہیں, ایسے گندے گالیاں نکال رہے تھے. اوپر سے مجھے بھی مار کے گئے ہیں. پولیس آپ کی ایس ایچ او میرپور مدد نہیں کر رہا آپ کی؟ انہوں نے پیسے کھائے ہوئے ہیں, ملے ہوئے ہیں. جب دیکھو کہتے ہیں وارنٹ لے کے آؤ, وارنٹ لے کے آؤ. حالانکہ ان کی ادھر ضمانتیں رد ہوئی ہیں, ہائی کورٹ نے بھی رد کی ہے. کورٹوں نے ہمارے ساتھ انصاف کیا ہے, یہ نہیں ہمارے ساتھ انصاف کر رہی پولیس. اب رخ کرتے ہیں ڈیرہ غازی خان کی جانب, جہاں ہمارے ڈسٹرکٹ نامہ نگار غلام شبیر اشاری کی رپورٹ کے مطابق تحصیل کوٹ چھٹا کے علاقہ خانپور منجوالا میں مرکزی دفتر تحریک لبیک کا افتتاح کر دیا گیا اور پیر مرشد خادم حسین رضوی کا عرس مبارک بھی شان و شوکت سے منایا گیا اور دعا کرائی کہ اللہ تعالیٰ پیر مرشد خادم حسین رضوی کو جنت فردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے, آمین ثم آمین. اس موقع پر سیکورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے. اہل علاقہ کے لوگوں نے بھرپور شرکت کی. فلسطین کے مسلمانوں کے حق میں دعا کرائی کہ اللہ تعالیٰ فلسطین کی حفاظت فرمائے, آمین. دیپالپور سے رپورٹ کر رہے ہیں میاں سجاد حسین بوتلا. دیپالپور تھانہ صدر کے ایس ایچ او جہاں سے حاکم کی اپنی ٹیم کے ہمراہ خطرناک ڈکیت گینگ قمر عرف قمری کے خلاف بڑی کارروائی. 6 رکنی ڈکیت گینگ کے 4 کرندے سرگنا سمیت گرفتار. قبضے سے بھاری اسلحہ, موٹر سائیکلیں اور نقدی رقم برآمد کر لی گئی. پولیس تھانہ صدر کے ایس ایچ او کی اپنی ٹیم کے ہمراہ قمر عرف قمری ڈکیت گینگ کے خلاف بڑی کارروائی. پولیس نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے قمر عرف قمری ڈکیت گینگ کو سرگنا سمیت گرفتار کر لیا. ملزمان میں قمر عرف قمری, ناصر, وسیم, نتیم شامل ہیں. ملزمان کے قبضہ سے بھاری اسلحہ, موٹر سائیکلیں اور چھینی گئی نقدی رقم برآمد کر لی گئی. ملزمان پولیس کو درجنوں وارداتوں میں عرصہ دراز سے مطلوب تھے. ملزمان ساہیوال ڈویژن میں خوف کی علامت بنے ہوئے تھے. پولیس نے جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے ملزمان کو بھاری اسلحہ سمیت گرفتار کر لیا, جبکہ 2 ساتھی ملزمان فرار ہونے میں کامیاب. گرفتار ملزمان سے مزید تفتیش کا عمل جاری ہے. اہم انکشافات کی توقع ہے. السلام علیکم جی, جہاں زیب حاکم ایس ایچ او تھانہ صدر دیپالپور. آج میں آپ کو قمر نواز عرف قمری ڈکیت گینگ کے بارے میں بتاؤں گا, جو کہ ہماری ساہیوال ڈویژن میں مختلف اوقات میں سنگین نوعیت کی وارداتیں کرنے میں ملوث ہیں, جو کہ دن رات کو روڈ پہ لوگوں سے موٹر سائیکلیں چھیننی, نقدی چھیننی, طلائی زیورات چھیننے اور دیگر وارداتوں میں ملوث ہیں. ان کے بارے میں آج آپ کو بتلاؤں گا جو ہم نے ان سے چیزیں برآمد کی ہیں اور جو ہم نے مال مسروقہ ان سے برآمد کیا ہے. یہ اس میں 4 رکنی ڈکیت گینگ ہے جو کہ ہم نے گرفتار کیا ہے. ان سے ہم نے 15 لاکھ مالیت کے جو چیزیں ہیں وہ ہم نے مال مسروقہ برآمد کیا ہے, جس میں نقدی ہے, اس کے علاوہ اس میں موبائل فون ہیں اور اس میں 4 عدد موٹر سائیکلیں ہیں. ان کو گرفتار کرنے سے نہ صرف کرائم میں کمی آئے گی بلکہ لوگ جو ہے وہ اپنا اچھے طریقے سے سفر کر سکیں گے اور اپنے گھروں میں آرام سے سو سکیں گے. انشاءاللہ تعالی ہر وہ ہاتھ جو ہماری عوام الناس کی طرف اٹھے گا ہم اسے ضرور روکیں گے. اب رخ کرتے ہیں جامپور سے, جہاں ہمارے تحصیل رپورٹر راؤ محمد شفیق کی رپورٹ کے مطابق داچل ملتان بلال ہاؤس میں سابق وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی, سابق گورنر احمد محمود کی الیکشن کے حوالے سے جنوبی پنجاب کے امیدواران کے ساتھ مشاورتی اہم میٹنگ منعقد ہوئی. میٹنگ میں الیکشن کے حوالے سے پریس کانفرنس کی گئی. پریس کانفرنس کے موقع پر سابق وزیر اعلیٰ پنجاب دوست محمد کھوسہ اور سابق آئی جی سندھ سردار اختر حسن خان گورچانی اور سابق ایم پی اے محترمہ شازیہ عابد ایڈوکیٹ سمیت دیگر عہدیدار بھی موجود تھے. دوسری جانب محمد اختر ہوتی اور سردار یوسف خان قبول سیف ہوتی نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ملتان میں پیپلز پارٹی کے قائدین کا پریس کانفرنس کامیاب تھا. انشاءاللہ آنے والا وقت پیپلز پارٹی کا ہوگا. خبر شامل کرتے ہیں جام شورو سے. لیاقت یونیورسٹی آف میڈیکل اینڈ ہیلتھ سائنس جام شورو میں MBBS اور BDS میں داخلہ امتحان کا انعقاد. MBBS اور BDS کے 550 نشستوں کے لیے داخلہ امتحان لیا جا رہا ہے. داخلہ امتحان میں MBBS کی 350 اور BDS کی 100 نشستوں کے لیے 13,354 امیدواران نے حصہ لیا. داخلہ امتحان میں 7,139 طلبات اور 6,215 طلباء شامل ہیں. داخلہ امتحان میں حیدرآباد اور میرپور خاص ڈویژن کے امیدوار حصہ لے رہے ہیں. ٹیسٹ کے موقع پر سیکیورٹی کے غیر معمولی انتظامات کیے گئے ہیں.